ये उर्दू रेडियो कतर है। अब आप उबैद ताहिर से आज का पहला नशरिया समात कीजिए। इब्तिदा में पेश खिदमत हैं इस वक्त की अहम सुर्खियां। दीवाने अमीरी ने ऐलान किया है कि कल मंगल को स्पोर्ट डे के मौके पर सरकारी छुट्टी होगी। कतर ने जोर देकर कहा है कि एक ऐसे बैनुल अक़वामी निज़ाम की ज़रूरत है जो अदल और बराबरी की बुनियादों पर कायम हो। कोविड-19 के माहौल में नेशनल स्पोर्ट डे को मनाने के लिए खुसूसी इंतजामात और हिदायत जारी की गई हैं। और वाशिंगटन ने कहा है कि वो सऊदी अरब के साथ ताउन को फ़रोग़ देगा, जबकि खबरें आ रही हैं कि अमेरिका ईरान पर आयद पाबंदियों को नरम करने वाला है। और अब पेश खिदमत है उर्दू रेडियो कतर FM 107 से आज का पहला मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दीवाने अमीरी ने ऐलान किया है कि कतर स्पोर्ट डे के मौके पर कल मंगल को सरकारी छुट्टी होगी। ये दिन हर साल फरवरी के दूसरे मंगल को मनाया जाता है और इस एतबार से कल 9 फरवरी को मुल्क भर में सरकारी तातील होगी। मुआविन वज़ीर ख़ारजा और वज़ारत ख़ारजा की तर्जुमान मोहतरमा लुलुआ अल ख़ातिर ने कहा है कि कतर मुताद्दिद फ़रीक़ों के साथ मिलकर काम करने और इस अमर पर यकीन रखता है कि बैनुल अक़वामी निज़ाम इंसानी अक़दार, अदल इंसाफ और बराबरी जैसे उसूलों की नुमाइंदगी करता हो। मोहतरमा अल ख़ातिर ने इन ख़यालात का इजहार कतर यूनिवर्सिटी के शोबा क़ानून की जानिब से मुनाक़िदा सालाना आलमी कॉन्फ्रेंस के दौरान तकरीर करते हुए किया। रियासत कतर ने खलीजी ताउन कौंसिल के एंटी मनी लॉन्ड्रिंग एंड टेररिस्ट फाइनेंसिंग वर्किंग ग्रुप के 16वें इजलास में शिरकत की। ये मीटिंग वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग टेक्नोलॉजी के जरिए बुलाई गई। मीटिंग के दौरान एजेंडे पर दर्ज मौज़ूआत पर तबादला ख्याल किया गया और बिलखुसूस दहशतगर्दी की माली मदद और मनी लॉन्ड्रिंग को रोकने के लिए बाहमी ताउन को बढ़ाने के वसाइल पर गौर किया गया। वज़ारत सेहत ने ऐलान किया है कि कल कतर में कोरोना के 408 नए केस रजिस्टर किए गए, जबकि मजीद 151 कन्फर्म्ड पेशेंट्स इस बीमारी से शिफायाब हो गए हैं, जिसके बाद रिकवर होने वालों की कुल तादाद 1,46,910 हो गई है। इसी तरह गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान इस बीमारी से कतर में किसी शख्स की वफ़ात नहीं हुई। वज़ारत ने कहा कि हालिया दिनों में योमिया केसेस की तादाद में इजाफा देखा गया है, जो एक तशवीशनाक अमर है। वज़ारती बयान में ज़ोर देकर कहा गया है कि बढ़ते हुए केसेस को देखते हुए एहतियाती तदाबीर पर सख्ती के साथ अमल करने की ज़रूरत है। बयान में मज़ीद कहा गया है कि वैक्सीनेशन का मतलब ये नहीं है कि एहतियाती तदाबीर में सुस्ती का मुज़ाहरा किया जाए। कतर की वज़ारती कौंसिल या कैबिनेट की जानिब से बंद और खुली जगहों पर शादी की तकरीबात ममनू करार देने के फैसले पर कल से अमल दरामद शुरू हो चुका है। इसी तरह अक्सर इवेंट्स में ज़्यादा से ज़्यादा 30% कैपेसिटी और मुख्तलिफ सरकारी इदारों में विजिटर्स की तादाद भी 30% तक महदूद करने के फैसलों पर भी अमल शुरू कर दिया गया है और कतरी शहरियों और यहाँ मुकीम अफराद की जानिब से बड़ी हद तक इन फैसलों की पाबंदी देखी गई है। इस दौरान वज़ारती कौंसिल के फैसले की रोशनी में 370 अफराद को फेस मास्क न लगाने के जुर्म में, 7 अफराद को गाड़ी में मुतय्यना तादाद की पाबंदी न करने के जुर्म में और दीगर 7 अफराद को होम क्वारंटीन की शर्तों की खिलाफ वर्जी करने पर पब्लिक प्रोसिक्यूशन के हवाले कर दिया गया है। कोविड-19 के माहौल में इस साल स्पोर्ट डे मनाने के लिए खुसूसी हिदायत जारी की गई हैं। इन हिदायत के मुताबिक किसी भी तरह की ग्रुप एक्टिविटी और ऐसे खेलों की इजाज़त नहीं होगी जिनके दौरान फिजिकल कांटेक्ट हो सकता है। इसी तरह बंद जगहों में भी खेल सरगर्मियां नहीं होंगी। स्कूलों और क्लब्स में भी कोई इवेंट नहीं होगा।
سرکاری ہدایات کے مطابق انفرادی ورزش اور کھلی جگہوں پر انفرادی سپورٹ ایکٹیویٹی کی اجازت ہوگی۔ امریکہ نے کہا ہے کہ وہ سعودی عرب کے امن و استحکام کا پابند ہے۔ وزیر خارجہ مسٹر اینٹونی بلنکن نے کہا کہ واشنگٹن سعودی عرب کے ساتھ تعاون کو اس انداز میں فروغ دے گا جس سے خطے میں استحکام آئے۔ یہ بیان ایسے وقت میں سامنے آیا ہے جب امریکہ یمن کے باغی حوثی گروپ کا نام دہشت گردی کی فہرست سے نکالنے کی تیاریاں کر رہا ہے۔ امریکہ کے اس فیصلے کا مقصد یمن کے بحران کا سیاسی حل تلاش کرنا ہے۔ دریں اثنا یمن کے لیے اقوام متحدہ کے ایلچی مارٹن گریفتھ نے تہران میں ایران کے اعلیٰ اہلکاروں کے ساتھ مذاکرات کیے ہیں۔ یہ مذاکرات ان کوششوں کا حصہ ہیں کہ تمام فریقوں کو یمن میں سیاسی عمل شروع کرنے پر ابھارا جائے۔ یہ خبریں آپ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے سن رہے ہیں۔ لیبیا کی نومنتخب عبوری انتظامیہ کے سربراہ جناب عبدالحمید دبیبہ نے تمام فریقوں سے اپیل کی ہے کہ وہ اس عبوری حکومت کے ساتھ آئیں تاکہ تنازع ختم کر کے جمہوری انتخابات کرائے جا سکیں۔ دوسری جانب یورپی یونین نے لیبیا میں عبوری ایگزیکٹو اتھارٹی کی تشکیل کا خیر مقدم کیا ہے۔ ایک بیان میں یورپی یونین نے کہا کہ اس انتظامیہ کی تشکیل برلن مذاکرات میں طے پانے والے اتفاق رائے اور ملک میں آئندہ 24 دسمبر کو مجوزہ قومی آئینی انتخابات کے انعقاد کے حوالے سے ایک اہم قدم ہے۔ اسی دوران میں 5+5 کی مشترکہ فوجی کمیٹی کا اجلاس ہوا ہے جس کے دوران فائر بندی کی شقوں پر غور کیا گیا۔ کمیٹی نے بارودی سرنگوں کو نکالنے کا کام شروع کرنے پر بھی اتفاق رائے کیا ہے۔ سوڈان کے وزیر اعظم جناب ڈاکٹر عبداللہ حمدوک نے عبوری حکومت کے وزراء کو ان کے عہدوں سے برطرف کر دیا ہے۔ البتہ یہ وزراء نئی کابینہ کی تشکیل تک اپنے عہدوں پر کام کرتے رہیں گے۔ کل رات عبوری مرحلے میں شریک فریقوں کی کونسل کا اجلاس ہوا تھا جس کے بعد اعلان کیا گیا تھا کہ نئی کابینہ کا اعلان آج پیر کے دن کر دیا جائے گا۔ ایران کے مرشد اعلیٰ علی خامنئی نے کہا ہے کہ امریکہ کو ایران کے خلاف عائد ہر طرح کی پابندیوں کو ہٹانا ہوگا اگر وہ چاہتا ہے کہ ایران ایٹمی معاہدے کے تحت اس پر عائد تمام ذمہ داریوں کی پابندی کرے۔ دریں اثنا اس طرح کی خبریں آ رہی ہیں کہ امریکہ ایران پر لگائی گئی پابندیوں کو نرم کرنے والا ہے۔ امریکہ کے اس متوقع اقدام سے ایران کے ایٹمی پروگرام کے متعلق کرائسس کے حوالے سے کوئی راستہ نکل سکتا ہے۔ امریکہ، فرانس، برطانیہ اور جرمنی کے وزرائے خارجہ نے اٹلانٹک اوشین کے دونوں کناروں کے درمیان شراکت کو دوبارہ بحال کرنے پر اتفاق رائے ظاہر کیا ہے۔ سابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے دور میں اس شراکت میں مشکلات پیدا ہو گئی تھیں۔ امریکی وزارت خارجہ نے کہا ہے کہ وزیر خارجہ اینٹونی بلنکن اور ان کے یورپی ہم منصبوں نے ورچوئل نیگوسیشن کے دوران سیکیورٹی، ماحولیات، معیشت، صحت اور دنیا کو درپیش دیگر چیلنجوں سے نمٹنے میں باہمی تعاون پر غور و خوض کیا ہے۔ آج کا پہلا نشریہ ختم ہونے سے قبل اس وقت کی اہم سرخیاں ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ دیوان امیری نے اعلان کیا ہے کہ کل منگل کو اسپورٹ ڈے کے موقع پر سرکاری چھٹی ہوگی۔ قطر نے کہا ہے کہ دنیا کو ایک ایسے بین الاقوامی نظام کی ضرورت ہے جو عدل اور برابری کی بنیادوں پر قائم ہو۔ کووڈ-19 کے ماحول میں قطر اسپورٹ ڈے کو منانے کے لیے خصوصی انتظامات اور خصوصی ہدایات جاری کی گئی ہیں، اور واشنگٹن نے کہا ہے کہ وہ سعودی عرب کے ساتھ تعاون کو فروغ دے گا، جبکہ خبریں آ رہی ہیں کہ امریکہ ایران پر لگائی گئی پابندیوں کو نرم کرنے والا ہے۔ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے آج کا پہلا نشریہ اپنے اختتام کو پہنچا۔
हमारा दूसरा न्यूज़ बुलेटिन कल सुबह ठीक 9 बजे पेश किया जाएगा। कोविड-19 के इस माहौल में फेस मास्क ज़रूर लगाएं, एहतियाती तदाबीर की पाबंदी करें और हाथों को मुसलसल धोते रहें। आज के इस बुलेटिन को आप तक पहुंचाने में हमारी तकनीकी मामलत की मोहम्मद हसन सूडानी ने।